अस्सलाम वालेकुम, मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं टोरंटो में पाकिस्तानी कम्युनिटी का मकबूल न्यूज़ चैनल द आवामी। नाज़रीन, सिंध पुलिस में कोई ऑडिट ऑफिसर इन हरामखोर पीएसपी अफसरों के करोड़ों रुपयों की बेज़ाब्तगी, गबन और खुद पकड़े तो क्यों पकड़े? क्योंकि इख्तियारात के नशे में चूर ये हरामखोर आईजी, डीआईजी और एसएसपी साहिबान अपने खिलाफ तहकीकात करने वाले ईमानदार और उसूल परस्त ऑडिट अफसरों को निशाने इबरत बनाने में ताख़ीर नहीं करते। आज मैं इसी तरीके के एक इंतहाई ईमानदार और उसूल परस्त ऑडिट ऑफिसर गुलजार अली सोहो का किस्सा आप लोगों के सामने पेश करता हूं कि आखिर गुलजार अली सोहो का ट्रांसफ़र जो है वो आईजी मुश्ताक महर ने जो है वो 30 अप्रैल 2020 को क्यों कराची से सखर किया। इससे कतई ताल्लुक़ के गुलजार सोहो ने जो है आईजी मुश्ताक महर जब एसएसपी थे एसआरपी के, और उनके डीआईजी बशीर मेहमन का जो है एक खुर्द बुर्द जो करोड़ रुपए का था वो अपने ऑडिट के नतीजे में पकड़ा था। इससे कतई ताल्लुक़ कि वो उन्होंने रिपोर्ट दी थी, उस रिपोर्ट को उस ज़माने में दबा दिया गया था। उस रिपोर्ट के नतीजे में तो इनका ट्रांसफ़र फ़िलहाल नहीं हुआ, लेकिन ट्रांसफ़र आखिर क्यों किया आईजी ने? अब मैं उसकी आपको वजह जो हमारे सामने जब आई है वो वजह कुछ इस तरीके से है कि गुलजार अली सोहो ने एक रिपोर्ट भिजवाई थी आईजी मुश्ताक महर को कि भाई ये जो मैंने जो ऑडिट किए हैं, पिछले 3-4 ऑडिट वो पहले कर चुके थे। एक जो उनका ऑडिट था 2000 इन्होंने ऑडिट एक किया था गुलजार सोहो ने दो माली साल 2014 और 2015 में डिस्ट्रिक्ट कंबर शहदाद कोट का, जहाँ पर जो है उन्होंने अपने ऑडिट के नतीजे में 153.95 मिलियन का गबन पकड़ा था और उसमें कसूरवार जो है उन्होंने ठहराया था एसएसपी साजिद आमिर सदरुजई जो इस वक्त डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के एसएसपी हैं, और एसएसपी जो थे उस वक्त जुल्फ़िकार महर जो इस वक्त डीआईजी फाइनेंस है। इन दोनों को कसूरवार ठहराया था कि इन दोनों ने अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए 153.95 मिलियन का जो है खुर्द बुर्द और गबन किया है। जिसके बाद जो है वो सोहो की रिपोर्ट के नतीजे में जो है वो डीआईजी सखर इकबाल दारा ने की, जिन्होंने अपनी इंक्वायरी रिपोर्ट जो है DDO 3440-41 33/2020 मुरतब की, जिसमें साजिद आमिर सदरुजई और अकाउंटेंट को कसूरवार करार दिया। इसके साथ साथ उन्होंने जो है एसएसपी जुल्फ़िकार महर को भी कसूरवार करार दिया और उनके ख़िलाफ़ महकमा जाती कार्रवाई के अलावा जो है एंटी करप्शन के मुकदमात दर्ज करके उनके गिरफ़्तारी की भी सिफारिश की। इसके अलावा उन्होंने जो है ज़िला दादू में माली साल 2017 और 2018 की भी एक ऑडिट किया, जिसमें 34.21 मिलियन का उन्होंने एक फ्रॉड पकड़ा, जिसका कसूरवार उन्होंने डीएसपी रसूल बख्श सियाल और डीएसपी ग़ुलाम रसूल मंगरियो को करार दिया। इसमें इंक्वायरी अफसर जो हैं वो डीआईजी हैदराबाद मुकर्रर हुए थे। इसके अलावा जो है उन्होंने जो है एक और जो है ऑडिट किया था 2019 में डिस्ट्रिक्ट कंबर शहदाद कोट का, यानी माली साल 2018 और 19 का उन्होंने ऑडिट किया, जिसमें तकरीबन 9.87 मिलियन का गबन और माली बेकायदगी पकड़ी थी उसमें, जिसमें जो डीडीओ या एसएसपी उसके थे वो जुल्फ़िकार महर थे और उनको उन्होंने कसूरवार ठहराया था। अब इसकी जो इंक्वायरी थी वो उस वक्त के आईजी ने जो है वो एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच इमरान याकूब मिनास को दी थी। अब इमरान याकूब मिनास की इंक्वायरी का क्या हुआ और डीआईजी हैदराबाद की उस इंक्वायरी का क्या हुआ? क्या वो धुआं बनकर हवा में तहलील हो गई या फिर राख बनकर ज़मीन में बिखर गई, उसका किसी को नहीं पता। लेकिन जो डीआईजी सखर ने जो रिपोर्ट दी थी उस रिपोर्ट पर भी अभी तक जो है उन दोनों अफसरों के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, जबकि उनकी रिपोर्ट जो है वो 3 मार्च 2020 को उन्होंने दी थी, जबकि उसको भी तकरीबन 8-9 माह हो चुके हैं, लेकिन उनकी रिपोर्ट पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। और साजिद अहमद सदरुजई जो है इस वक्त डिस्ट्रिक्ट ईस्ट
کیسز سے اپنی پوسٹ کو انجوائے کر رہے ہیں، اور جو ذوالفقار مہر جو ہے وہ ڈی آئی جی بھی بن گئے، اور ڈی آئی جی بننے کے بعد جو ہے وہ اس وقت ڈی آئی جی فائننس کی پوسٹ کو انجوائے کر رہے ہیں، لیکن ان کے خلاف اس ایماندار آڈٹ افیسر جو ہے گلزار علی سوہو کی رپورٹ کے نتیجے میں کوئی کارروائی نہیں، بلکہ خود گلزار علی سوہو کو نشان عبرت بنایا گیا ہے۔ اب گلزار احمد سوہو کے متعلق جو ہے ہمارے نمائندے ہمراز راہی کی جو رپورٹ ہے، ان کا کہنا ہے کہ آڈٹ افیسر کی حیثیت سے فائننس ڈپارٹمنٹ میں جو ان کی پوسٹنگ ہوئی تھی وہ 26 جون 2019 کو ایز اے آڈٹ افیسر وہ آئے سی پی او کے اندر۔ اچھا، جو انہوں نے اتنے کروڑوں کے گھپلے پکڑے ہیں تو وہ 26 جون کو ان کی پوسٹنگ ہوتی ہے آڈٹ افیسر کے سے، جبکہ سی پی او میں 3 آڈٹ افیسر ہیں، آڈٹ برانچ 2 بھی ہے اور 3 بھی ہے۔ 2 اور 3 کے جو آڈٹ افیسر ہیں پچھلے 10 سالوں سے اپنی اپنی سیٹوں پر براجمان ہیں، اس لیے کہ وہ جس طریقے کے آڈٹ کرتے ہیں ان کا آڈٹ جو ہے وہ حرام خور پی ایس پی افسروں کی مرضی کے عین مطابق ہوتا ہے۔ جس طریقہ کا آڈٹ رپورٹ حرام خور اور خورد برد کرنے والے جو پی ایس پی افسران چاہتے ہیں وہی آڈٹ رپورٹ وہ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ مالی فائدے بھی اٹھاتے ہیں وہ آڈٹ افسران، اور اپنی پوسٹ کو بھی انجوائے کرتے ہیں، اور 10 سالوں سے وہ ایک ہی سیٹ پر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن گلزار سوہو جو ہے جنہوں نے اپنے فرض سے انصاف کرتے ہوئے حرام خور پی ایس پی افسروں کے، جس میں خود آئی جی جو ہے مشتاق مہر اور بشیر میمن کا بھی غبن انہوں نے جو ہے جب وہ ایس آر پی میں تھے انہوں نے پکڑا تھا، جس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ ڈی آئی جی جو ہے ذوالفقار مہر کا غبن انہوں نے پکڑا، ساجد عامر زئی کا انہوں نے صدر زئی کا انہوں نے غبن پکڑا، اس طرح دوسرے لوگوں کا غبن انہوں نے پکڑا۔ اس غبن کے پکڑنے پر اتنا سندھ پولیس کو انہوں نے فائدہ پہنچایا، بجائے کہ ان کو اپریشیٹ کیا جاتا، ان کو اپریشیٹ نہیں کیا گیا، ان کو ذہنی طور پر پریشان کرنے کا سلسلہ شروع کیا، اور ان کے بعد ان کا ٹرانسفر جو ہے کراچی سے جو ہے 30 اپریل کو کراچی سے ان کا سکھر میں ٹرانسفر کر دیا گیا۔ ٹرانسفر جب ان کا ہوا، چارج سے پہلے انہوں نے رپورٹ بھیجی آئی جی کو بھی کہ ان کے خلاف آپ کارروائی کریں، لیکن آئی جی نے کارروائی نہیں کی، اور بجائے کارروائی کرنے کے ان کو کہا کہ آپ فوری طور پر جو ہے سکھر جا کے رپورٹ کریں۔ گلزار علی سوہو نے سکھر جانے کے بجائے ایل پی آر پر جانے کو ترجیح دی کہ اس سے اچھا ہے کہ میں ریٹائرمنٹ پر چلا جاؤں۔ انہوں نے ایل پی آر کی درخواست دے دی۔ ڈی آئی جی جو ہے اسٹیبلشمنٹ برانچ جو ہے اس کو کیا نام ہے خادم رن نے ان کو بلایا، اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، ان کو تڑی دی، دھمکی دی کہ اگر تم نے آئی جی کے حکم پر تعمیل نہیں کیا تو تم کو اس سے زیادہ نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ان کو مزید ذہنی ٹارچر کیا، کس کو؟ گلزار علی سوہو کو، جو کہ اتنے ایماندار اور اصول پرست آڈٹ افیسر ہیں۔ اس سے قبل بھی 2016 اس سے قبل بھی جو ہے جب یہ خادم رن جو ہے وہ اے آئی جی تھے اسٹیبلشمنٹ برانچ کے، تو اس وقت بھی انہوں نے جو ہے گلزار سوہو اور ایک اور مرحوم کلرک مجیب الرحمان کے ساتھ اسی طریقے کا ناروا سلوک کیا تھا، اسی طریقے سے ان کے ساتھ زیادتی کی تھی، اور سپریم کورٹ کے ایک رولنگ کا حوالہ دیتے ہوئے انہیں جو ہے وہ دونوں کو ریورٹ کر کے اپنے ایک منظور نظر جو ان کے اپنے کلوز تھے ان کو آگے پرموٹ کیا، اور ان کو وہ سیٹ دی اور ان دونوں کو ریورٹ کر دیا۔ بعد میں جو ہے 9 فروری 2016 کو جو ہے گلزار علی سوہو اور ان کے ایک مرحوم دوسرے جو کلرک تھے مجیب الرحمان، ان کو لے کے وہ دونوں جو ہے ہوم سیکرٹری اور ایڈوکیٹ جنرل کے پاس گئے، اور ان سے اپنی جو ساری صورتحال بیان کی، انہوں نے پھر رپورٹ دی آئی جی سندھ کو بھی کہ ان کا حق بنتا ہے ان کو دوبارہ سے ان کے عہدوں پر پرموٹ کیا جائے۔ اس طریقے سے اے ڈی خواجہ نے انصاف کرتے ہوئے انہیں دوبارہ سے گریڈ 17 پر پرموشن دے دی۔ یہ حال ہے سندھ پولیس کا، یعنی کہ سندھ پولیس میں اب کوئی ایماندار آڈٹ افسر جو ہے ان حرام خور پولیس افسروں کے خلاف، جو کہ سرکاری فنڈ کو اپنے باپ دادا کا جاگیر سمجھ کے، اپنا یعنی میراث سمجھ کے اس کو کھاتے ہیں، اور کوئی گلزار احمد سوہو علی سوہو جیسا ایماندار آڈٹ افیسر اگر ان کے اس غبن کو، ان کی اس چوری کو ریکارڈ پر لائے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کی استدعا کرے، تو پھر یہ یعنی حرام خور پی ایس پی افسران ان کو جو ہے نشان عبرت بنانے میں ذرا بھی دیر نہیں لگاتے، جس کا یہ نمونہ، یہ جو پوری کہانی میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کر دی کہ کس طریقے سے آئی جی مشتاق مہر نے اپنے اختیارات کا ناجائز ترین استعمال کیا کہ ایک اچھے
पुलिस अफसर, एक अच्छे जो ऑडिट ऑफिसर के साथ उन्होंने बड़ी ज़्यादती की। मैं इस प्रोग्राम के तवस्सुत से जो है वो चेयरमैन नेब को, डायरेक्टर एंटी करप्शन को और ख़ुद जो है वो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से इस्तदा करूँगा कि भाई ये जो है आप लोग इसमें इंटरवीन करें, मुदाखलत करें कि ये आखिर क्या हो रहा है सिंध पुलिस के अंदर। यानी कोई ऑडिट ऑफिसर कोई अगर अच्छा काम करना चाहता है तो उसे अप्रिशिएट करने के बजाय इस तरीके से ये पीएसपी अफसरान जो है अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए किस तरीके से निशान इबरत बनाने में ज़रा भी देर नहीं लगाते। नाज़रीन, से कबल के मैं ब्रेक पे जाऊँ, एक बात, एक मैसेज, मैं पाकिस्तान हूँ और पाकिस्तान की हैसियत से मैं उन सियासतदानों को सलाम करता हूँ जिन सियासतदानों ने अपनी ज़िंदगी की कुर्बानी देकर पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाया। वो मुझे नफ़रत है उन सियासतदानों से जो सियासतदान अपनी तिजोरी भरने के लिए मुझे कर्ज़ों में धकेल चुके हैं और मेरे साथ साथ मुझ पर बसने वाले यानी 24 करोड़ पाकिस्तानियों को जो है मकरूज़ बना चुके हैं। मुझे ऐसे सियासतदानों से नफ़रत है। नाज़रीन, से कबल के मैं ब्रेक पर जाऊं, आप लोगों से वही गुजारिश कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे गुजारिश है कि सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें, अपने कमेंट से मैं ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, हम चलते हैं प्रोग्राम के दूसरे हिस्से की जानिब। आज मैं एक बार फिर जो है वो CCPO कराची ग़ुलाम नबी मेमन का तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने एक और कारी ज़रब जो है वो स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट यानी SSU पर लगा दी। आज जो है वो SSU के नए जो कमांडेंट है फ़रूख अली जो लंजार है, उनकी सिफारिश पर या उनकी रिक्वेस्ट पर जो है एक और SSP अमजद हयात को जो है SP सिक्योरिटी 2 तैनात कर दिया है। SP अमजद हयात जो है वो लेडी SP इरम हवान के शोहर हैं जो पहले जो है पुलिस हेडक्वार्टर साउथ में जो है वो अच्छी खासी सफाई कर चुके हैं और उनकी बहुत अच्छी रिपुटेशन है कि वो ईमानदार भी हैं, उसूल परस्त भी है। ख़ास तौर पर गपलों के और नाजायज़ इख्तियारात इस्तेमाल करने वाले कंपनी कमांडर और रिज़र्व इंस्पेक्टरों के ख़िलाफ़ वो बहुत सख्त हैं और वो उनके पास जो है कोई ज़रा भी रियायत उनसे नहीं करते हैं। जो पुलिस अफसरों को, पुलिस एहलकारों को खांचे पे छोड़ते हैं उनके ख़िलाफ़ वो डंडा उठाते रहे हैं। ये उनकी शोहरत है अमजद हयात की, जिनकी अब पोस्टिंग जो है वो SP सिक्योरिटी 2 की हैसियत से जो है ग़ुलाम नबी मेमन ने कर दी है। अब दूसरी जो बात है वो ये कि चुकंडी बेस का जो बेस था जो पहले SSU के कब्ज़े में था और IG और CCPO ग़ुलाम नबी मेमन ने जो है वो SSU से लेकर जो है DIG ईस्ट के हवाले कर दिया था, नोटिफिकेशन से जारी कर दिया, लेकिन अभी तक अमली तौर पर जो है वो SSU का उस पर कब्ज़ा है। ऐसा लगता है कि SSU के DIG जो हैं वो फिर से जो है IG और CCPO के अहकामात को खातिर में नहीं ला रहे हैं। ऐसा लगता है कि क्या IG और DIG जो है CCPO अभी तक बेबस है कि वो न तो फ़ारूक का वहाँ से ट्रांसफ़र करा सके हैं, न ही जो है वो सब इंस्पेक्टर नसीम का ट्रांसफ़र करा सके और न ही वो MTO शबीर के ख़िलाफ़ कुछ कर सके हैं। क्या इतने बेबस है या अभी तक जो है वो उन्हें जो है वो DIG मकसूद मेमन की NOC की ज़रूरत पड़ेगी कि वो इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई कर ही नहीं सकते? मेरी ये बात समझ में नहीं आ रही। दूसरी खबर जो ये आई है कि DIG मकसूद मेमन ने जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को जो है एक रिपोर्ट भेजी है कि हमें तकरीबन 1 मिलियन रुपए जो है वो आप दें, इसलिए कि जो PSL के जो मैच थे इसमें सिक्योरिटी के लिए जो है हमने बहुत सारे जो है वो इक्विपमेंट जो है वो किराए पे लिए थे, जिसका किराया हमने अदा करना है, लिहाजा आप हमें जो है 1 मिलियन रुपए मज़ीद ग्रांट करें या 1 मिलियन रुपए हमें मज़ीद दें, क्योंकि ये जो है सिक्योरिटी के सिलसिले में जो हमने आलात किराए पे लिए थे उसका हमें किराया देना है। ये रिपोर्ट जो है DIG मकसूद मेमन ने CCPO कराची और IG सिंध को बाईपास करके बराह रास्त जो है वो चेयरमैन जो है PCB को भिजवाया, जो कि वैसे ही कानून की ख़िलाफ़ है। अब देखना यह है कि इस पर CCPO ग़ुलाम नबी मेमन या IG मुश्ताक महर क्या एक्शन लेते हैं, इस पर क्या कार्रवाई करते हैं। दूसरी जानिब जो है SHO खारदर एहसन जुल्फ़िकार, जिसके बारे में ये मशहूर है कि वो साबिक़ा CCPO कराची डॉक्टर अमीर शेख के मंजूर नज़र थे, उन्हें जो है IG सिंध मुश्ताक महर ने साउथ की सिटी की जो SSP साउथ की जो SSP हैं
شہلا قریشی کے ذریعے جو ہے وہ ان کا ٹرانسفر کرا دیا، لائے نظر کرا دیا، اور ان کی جگہ جو ہے آئی جی مشتاق مہر نے اپنے ہی گوٹائی جو ہے ماجد علوی کا نیپیر سے جو ہے اس کا کھارادر تھانے میں ایز ایس ایچ او پوسٹنگ کرا دیے۔ واضح رہے کہ کھارادر تھانہ جو ہے وہ کماؤپوت تھانہ ہے، اور وہاں پر بہت اچھی بیٹ آتی ہے، بہت اچھی رشوت ملتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماجد علوی کو ان کی فرمائش پر جو ہے نیپیر سے جو ہے کھارادر تھانے میں ان کا ٹرانسفر کر دیا ہے۔ اس طریقے سے ایک اور خبر جو ہے وہ جناب سر سید ٹاؤن تھانے کا جو ایس ایچ او ہے نواز بروہی، جو کہ ایس ایس پی سینٹرل جو ہے محمد عارف اسلم کا سنا ہے کہ کچن کا سارا خرچہ وہی برداشت کرتا تھا، وہ ڈی آئی جی موصول جو ہے ویسٹ عاصم قائم خانی کو اس کی اطلاع مل چکی تھی۔ عاصم قائم خانی اس سے محروم تھے ان کی نذرانے سے، جس پر جو ہے ان کے خلاف کچھ شکایتیں آئیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بہت ساری شکایتیں تھیں کہ یہ ان کے علاقے میں جو ہے موٹر سائیکلوں کی چوری اور یہ بہت زیادہ ہوتی ہے اور یہ رپورٹ درج نہیں کرتے ہیں، جس پر جو کرپشن کی بھی شکایت تھی، جس پر جو ہے وہ ڈی آئی جی عاصم قائم خانی نے جو ہے اس کو نواز بروہی کو سسپینڈ بھی کر دیا، ریورٹ بھی کر دیا۔ حالانکہ نواز بروہی کے خلاف خود اینٹی کرپشن کا بھی ایک مقدمہ درج تھا اسی تھانے سر سید میں رشوت دینے کے الزام میں۔ جب پولیس پارٹی اس کو پکڑ نہیں تھی تو وہاں سے فرار ہو گیا تھا۔ ڈی آئی جی نے ان کو تو سسپینڈ اور ریورٹ کر دیا، لیکن ایک اور ان کا جو اپنا اور ان کے جو پی ایس او ہیں شاہ عادل کا جو منظور نظر ایس ایچ او نیو کراچی انڈسٹریل ایریا، ان کے خلاف وہ کوئی کارروائی نہیں کرتے، جبکہ یونس خٹک جو ہے سچو نیو کراچی انڈسٹریل ایریا، ان کے خلاف جو ہے وہ قتل کا مقدمہ درج ہے۔ انہوں نے ایک جعلی پولیس مقابلے میں ایک لڑکانہ کے شخص کو منشیات فروش ظاہر کر کے اس کو قتل کر دیا تھا، جبکہ وہ مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا، اور اس کو باہر نکال کے اپنی پارٹی سے اسے پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ اس کو گولی مروا دی تھی اور ایک انکاؤنٹر ظاہر کر دیا تھا، جس کے بعد جو ہے کورٹ کے حکم سے جو ہے وہ مقدمہ درج ہوتا ہے۔ لیکن اس مقدمے میں تاحال نہ تو کسی کی گرفتاری عمل میں لائی گئی اور نہ ہی ڈی آئی جی عاصم قائم خانی کو یہ زحمت ہوئی کہ وہ اس یونس خٹک کو وہاں سے یا تو ٹرانسفر کرے یا سسپینڈ کرے۔ لیکن جب نواز بروہی کے خلاف رپورٹ آتی ہے تو وہ انہیں سسپینڈ اور ریورٹ کرنے میں دیر نہیں لگاتے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو پی ایس پی افسران ہیں اپنے اختیارات کا کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں۔ ناظرین، اس سے قبل کہ میں جانا چاہوں، پھر میرا وہی مطالبہ کہ آپ لوگ جو میری پش پہ جو میری ٹیم کام کر رہی ہے، ان کی حوصلہ افزائی کے لیے میرے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، تاکہ حق و صداقت کا یہ سفر اسی طریقے سے جاری و ساری رہے۔ اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔